होगा। ठीक है, चलिए हाँ नेटवर्क बोलिए की वजह। बोलिए बोलिए। हाँ तो अब मैं फिर से बात कर रहा हूँ, उस वक्त शायद मेरी बात आप सुन नहीं पाए थे। सादिक भाई, हेलो। आवाज कट रही है, आवाज कट रही है, अभी आ आवाज रही, नहीं आ रही। अभी आ रही है। हाँ आ रही, बोलो। अभी भी हाँ आ रही ना अभी आवाज़। हाँ बोलो बोलो यार। सामईन मोहतरम, देखें कि अशरफ अली थानवी साहब को जब इमाम अहमद रज़ा ख़ा फ़ाज़िल बरेलवी के बारे में पता था कि वो मुझे काफिर कहते हैं, तो शरीयत का तकाजा ये है और कुरान और हदीस की रोशनी से ये मसला बिल्कुल वाज़ेह है कि अगर कोई किसी को काफिर कहे और जिसको काफिर कहा जा रहा है वो काफिर न हो तो कुफ्र कहने वाले पर पलटता है। लेकिन अशरफ अली थानवी साहब को पता था कि इमाम अहमद रज़ा ख़ा का फतवा बिल्कुल दुरुस्त। में बताना। हाँ ठीक है बोलो। सामईन मोहतरम, तो अशरफ अली थानवी साहब को यह बिल्कुल पता था कि इमाम अहमद रज़ा ख़ा फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह फतवा देने में हक़ बजानिब है। लिहाजा इसलिए अशरफ अली थानवी ने अपने कुफ्र को तस्लीम किया और ये हुक्म दिया कि हाँ नमाज हो जाएगी। सामईन मोहतरम, इसने अभी अभी इमाम अहमद रज़ा ख़ा फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के नक़ल करदा इबारत को पेश किया, जिसमें मेरे इमाम ने सिरात मुस्तकीम कि वो कुफरिया इबारत का निचोड़ और नतीजा अख्ज़ किया है, जिसमें मौसूफ़ ने ख़ुद ये बताया है कि अगर खुले काफिर और मुशरिकों की किताबों को पढ़ लोगे तो ऐसे तौहीन आमेज़ कलमे आपको उनकी किताबों में नहीं मिलेगा। तो सामईन मोहतरम, अब आइए मैं इनके एक मौलवी के बारे में आपको बताना चाहता हूँ। इलियास कांदलवी साहब जो हैं मेरे इमाम अहमद वक्त रज़ा हो गया। हाफ़िज़। हो गया, चलो आप बोलें फिर। हो गया तो आप बोलें। रुको रुको रुको, ए भैया कैसे हो गया? अभी तो टाइम भी पूरा 2 मिनट नहीं हो रहा है फोन लगा करके, घड़ी देखो पहले। कहाँ नहीं अभी हुआ, टाइम भी कहाँ अरे नहीं हुआ। अभी 2 मिनट फोन दो लगा बजकर के चौदह टाइम सेकंड अच्छा चलो सादिक भाई, इनको बोल लेने दो, चलो इनको बोल लेने दो, 18 चलो सेकंड हो चुके हैं। बोल लेने दो आप इनको। जाके 2 मिनट 2 सेकंड हुआ है। चलिए खैर हम कोई बात नहीं बताएंगे है, ना। चलो हाँ आरिफ लकानी साहब बोले हैं, बोले बोले। जी अब खामोश रहें। हाँ। मुहतरम सामईन, सबसे पहले बात यह है कि ये मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह पर झूठ बोल रहा है कि उनको पता था कि अहमद रजा बरेलवी साहब जो हैं काफिर हैं, उन्होंने हमको काफिर कहा है, ठीक है, और फिर भी जो है हम उनके पीछे नमाज पढ़ते हैं। वहां उस इबारत में अगर ये पूरी इबारत नकल कर देता, पढ़ देता, तो हमें जवाब देने की जरूरत, और मैं जवाब नहीं दे रहा हूं बल्कि इसकी खयानत को दिखा रहा हूं, क्योंकि हमारा ये दावा ही नहीं है, ठीक है। तो सिर्फ इतना मैं अर्ज करूंगा कि वहां अगर ये पूरी इबारत पढ़ देता तो वहां पर मसला साफ हो जाता। वहां पर अहमद रजा बरेलवी का नाम नहीं है, बरेली वाले ये लफ्ज मौजूद है, ठीक है, अहमद रजा का जिक्र नहीं है। सामईन मोहतरम, आगे एक ऐसा हवाला आएगा जिसमें पता लग जाएगा कि थानवी को काफिर कौन कहते थे, इसका झूठ पकड़ा जाएगा। शाबिया की इबारत पढ़ रहा था सफ़हा नंबर 201 की, कि वो लिखता है कि ऐसे नापाक खुले लफ्ज तुम्हारे प्यारे नबी, तुम्हारे सच्चे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर लिखे हों कि उन्हें मवाखिज़ दुनिया का अंदेशा है, मगर इस मुद्दई इस्लाम बल्कि मुद्दई इमामत का कलेजा चीर कर देखिए कि इसने किस जिगरे से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत बेधड़क ये सरीह सब दुश्नाम के लफ्ज लिख दिए, और रोज़ आखिर अल्लाह अजीज गालिब कहर के गज़ब अजीम व अज़ाब अलीम का असलन अंदेशा ना किया। मुसलमानों, क्या इन गालियों की मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला ना हुई या मुत्तला होकर उनसे उन्हें ईजा ना पहुंची? हाँ हाँ वल्लाह वल्लाह इन्हें इत्तला हुई, वल्लाह वल्लाह उन्हें ईजा पहुंची, वल्लाह वल्लाह जो उन्हें ईजा दे उस पर दुनिया आखिरत में अल्लाह जब्बार व कहर की लानत, उसके लिए सख्ती का अजाब, शिद्दत की उक़ूबत। इसके नीचे लिखते हैं कि इनकी शान में अदना गुस्ताखी कुफ्र है। तो सामईन, और यही बात जो है क्या बोलते हैं शिफा शरीफ में पूरी उम्मत का इजमा नकल किया गया है कि अजमा अल मुस्लिमून इंशाअल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिर व मन शक्क फी अज़ाब व कुफ्री कफर। पूरी उम्मत का इजमा है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करे, वो काफिर है, या उसके मुअज्जब या जो है काफिर होने में शक करे वो भी काफिर है। तो सामईन, यहाँ इस इबारत में अहमद रजा बरेलवी साहब ने मौलाना शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से लिखा है कि इसने जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दी हैं, और इस पर अहमद रजा बरेलवी ने कस्में खाई हैं कि अल्लाह के नबी को इसने गालियां दी हैं, ऐसी गालियां दी हैं कि जो किसी पंडित यहूदी मुशरिक ने भी नहीं दी हैं। ऐसी गालियां मौलाना शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरे को सादिक दी भाई हैं। टाइम क्या हुआ? हो गया, तो उम्मत के इज्मा से शिफा शरीफ की इबारत से मौलाना हो गया जनाब, हो गया। जी हो गया। सामईन मोहतरम, अब मैंने तो इनके दो किताबों से इमाम अहमद रज़ा ख़ा फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह का मुसलमान होना साबित किया और इनको अपने मसलक का
مخالفت کرنے والا اور اپنے مسلک کا غدار ثابت کیا ہے۔ اب آئیے میں تیسرا حوالہ بھی آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ یہ کتاب ہے، اس کا نام ہے امام احمد رضا بریلوی ہمہ جہت شخصیت۔ اس میں یہ کیا کہتے ہیں کہ الیاس کاندھولوی صاحب کیا کہتے ہیں، دیکھیے یہ کیا لکھا ہے یہاں پہ کہ میں نے صحیح بخاری کا درس مشہور دیوبندی عالم شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس کاندھولوی مرحوم و مغفور سے لیا ہے۔ کبھی کبھی اعلیٰ حضرت کا ذکر آ جاتا تو مولانا کاندھولوی فرمایا کرتے مولوی صاحب، اور یہ مولوی صاحب ان کا تقیہ کلام تھا۔ مولانا احمد رضا خاں کی بخشش تو انہی فتووں کے سبب ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا احمد رضا خاں تمہیں ہمارے رسول سے اتنی محبت تھی کہ اتنے بڑے بڑے عالموں کو بھی تم نے معاف نہیں کیا، تم نے سمجھا کہ انہوں نے توہین رسول کی ہے تو ان پر بھی کفر کا فتویٰ لگا دیا، جاؤ اسی ایک عمل پر ہم نے تمہاری بخشش کر دی۔ اب دیکھیں، اب کیا کہتے ہیں کہ کم و بیش اسی انداز کا ایک اور واقعہ مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی محمد شفیع دیوبندی سے میں نے سنا۔ فرمایا جب حضرت مولانا احمد رضا خاں صاحب کی وفات ہوئی تو حضرت مولانا اشرف علی تھانوی کو کسی نے آ کر اطلاع کی۔ مولانا تھانوی نے بے اختیار دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ جب وہ دعا کر چکے تو حاضرین مجلس میں سے کسی نے پوچھا وہ تو عمر بھر آپ کو کافر کہتے رہے اور آپ ان کے لیے دعائے مغفرت کر رہے ہیں۔ فرمایا اور یہی بات سمجھنے کی ہے کہ مولانا احمد رضا خان نے ہم پر کفر کے فتوے اس لیے لگائے کہ انہیں یقین تھا کہ ہم نے توہین رسول کی ہے۔ اگر وہ یہ یقین رکھتے ہوئے بھی ہم پر کفر کا فتویٰ نہ لگاتے تو خود کافر ہو جاتے۔ امام احمد رضا کے فتوے کو جو ہے حق بجانب اشرف علی تھانوی صاحب نے مانا ہے، اس لیے اپنے آپ کو کافر تسلیم کیا ہے، لیکن امام احمد رضا خاں فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی پر جو ہے کفر کے فتوے نہ لگا سکے بلکہ خود کو کافر مان کر چپ چاپ خاموش رہا۔ سامعین محترم، ان لوگوں کا کہنا ہوتا ہے کہ تھانوی کو پتہ نہیں تھا، تو کیا شریعت کا اصول بھی پتہ نہیں تھا کہ اگر سامنے والے کو کافر کہا جائے ورنہ ہو تو خود کافر ہو جاتا ہے؟ اب مزے کی بات یہ ہے کہ عارف الحقانی کو کس نے حق دیا کافر کہنے کا؟ تو پتہ چلا کہ اس نے اکابر کے مخالفت کر کے خود اپنے اکابر کو ہی کافر ثابت کر دیا۔ محترم سامعین، یہ جتنے حوالے پیش کر رہے ہیں، ہم نے اپنا دعویٰ جو ان کے گھر سے ثابت کیا ہے، ان کے گھر کے بڑے بڑے علماء سے ہم نے جو ثابت کیا ہے، اس کے خلاف یہ سارے دعوے پیش کر رہا ہے۔ اس لیے میں ان کے جوابات نہیں دے گا، کیونکہ اگر اس کے اندر ہمت ہے تو یہ موضوع رکھ لے کہ احمد رضا بریلوی صاحب اکابر دیوبند کی نظر میں مسلمان یا کافر ہے، پھر انشاءاللہ ہم ان سارے حوالہ کے جواب دوں گا اور اس کے بعد جو ہے بتاؤں گا کہ ہمارے علماء نے احمد رضا بریلوی کو کیا مانا ہے۔ خیر، اب آئیے دوسری طرف میں چلتا ہوں۔ جب ہم نے اپنا دعویٰ ان کے گھر کے مولویوں سے ثابت کر دیا تو اب آئیے شفا شریف کی عبارت سے مولانا شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ احمد رضا بریلوی کے بقول کیا ہیں؟ کافر ہیں، کیونکہ احمد رضا بریلوی نے کہا ہے کہ اسماعیل دہلوی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دی ہیں اور اس پر قسمیں کھائی ہیں۔ اب جو اللہ کے نبی کو گالی دے وہ کافر ہے۔ اب آئیے جو اللہ کے نبی کے شان میں گستاخی کر کے اللہ کے نبی کو گالی دے کر کافر ہوا ہے، اس انسان کے تعلق سے احمد رضا بریلوی کیا کہتا ہے وہ بھی سماعت فرما لیں۔ یہ کتاب ہے تمہید ایمان، ما حاشیہ ایمان کی پہچان، اس کا مصنف احمد رضا بریلوی، اس کا صفحہ نمبر ہے 132۔ کیا لکھتا ہے؟ اور امام الطائفہ اسماعیل دہلوی کے کفر پر بھی حکم نہیں کرتا کہ ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل لا الہ الا اللہ کی تکفیر سے منع فرمایا ہے۔ محترم سامعین، یہاں پر احمد رضا بریلوی ایسے انسان کے متعلق کہہ رہا ہے جو اللہ کے نبی کو گالی دے کر کافر ہوا تھا، جو کرتا ہے وہ بھی کافر ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، وہ بھی کافر ہو جاتا ہے۔ اس ایسے انسان کو احمد رضا بریلوی کہتا ہے کہ میں تکفیر نہیں کرتا کیونکہ ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل لا الہ الا اللہ کی تکفیر سے منع فرمایا ہے۔ اب آئیے ایک اور حوالہ پیش کرتا ہوں، یہ ہے حسام الحرمین، تمہید ایمان ما حسام الحرمین، اس کا مصنف احمد رضا بریلوی، اس کے صفحہ نمبر کیا بولتے ہیں، صفحہ نمبر 121 پر احمد رضا بریلوی لکھتا ہے کہ
इसके इत्तिबा पर 75 वजह से लुज़ूम कुफ्र साबित करके सफ़हा 90 पर हुक्म आखिर यही लिखा। हुक्म आखिर क्या अहमद रज़ा देहलवी लिखा है कि उलमाए मुहतातिन इन्हें काफिर ना कहें, यही सवाब है। वहुल जवाब व बिही युफ्ता व अलैहिल फतवा व हुवल मज़हब व अलैहिल इतिमाद व फीहि सलामत व फीहि सद, यानी यही जवाब है और इसी पर फतवा हुआ और इसी पर फतवा है और यही हमारा मजहब है और इसी पर एतमाद, इसी में सलामती और इसी में इस्तिकामत। अरे आप चुप होंगे। साहब का फतवा क्या है कि मौलाना शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह को काफिर ना कहा जाए। उसका मजहब क्या है कि अहमद रजा बरेलवी जो है, हो गया जनाब, रुक जाओ। शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह को काफिर नहीं कहा जाए। अरे रुकोगे, हो गया जी सामईन मोहतरम, इनको क्या मौका मिल गया कि इन्होंने तो कितनी बातें कह डाली। खैर कोई बात नहीं। सामईन मोहतरम, इमाम अहमद रज़ा ख़ां फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह की इबारत को इन्होंने कोट किया और ये साबित करने की कोशिश की कि इस्माइल दहली को इमाम अहमद रज़ा ख़ां फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला ने काफिर नहीं कहा है। और जनाब मौसूफ़ के गुमान में ये है कि अगर इमाम अहमद रज़ा ख़ां फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उलमाए मुहतातीन को, मुहतातीन का मतलब अगर हज़रत समझ जाते तो शायद एतराज़ ही नहीं करते। शायद हज़रत जानते नहीं कि मुहतातीन की जमात कैसी जमात है और किसे कहते हैं। तो इनका गुमान ये है कि अगर इस्माइल दहलवी को काफिर कहने से मना कर रहे हैं वो भी एक ख़ास तबके को, तो इसके बिना पर ये समझते हैं कि इमाम अहमद रज़ा ख़ां फ़ाज़िल बरेलवी अब खुद काफिर हो गए माज़अल्लाह, और ऐसा काफिर हो गए कि जो उनके कुफ्र में शक करे वो भी काफिर हो जाएगा। हालांकि ये जो इस कदर ख़तरनाक फतवा दिया गया है, तो ये देवबंदी 4 मौलवी हैं, अशरफ अली थानवी, खलील अहमद सहारनपुरी, रशीद अहमद गंगोई, कासिम नानोतवी, ये 4 मौलवियों की इबारत पर इस फतवे को दिया गया है, मन शक फी कुफरी व अज़ाबी फ़क़त कफ़र। और इस के ज़द में इस्माइल दहलवी नहीं आया है। मेरे इमाम ने फरमाया है कि ये जो इसका मसला है, क्या कहते हैं, इस्माइल दहलवी का मिसल यजीद के है कि मेरे इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह ने यजीद के मसले पर सुकूत फरमाया है। तो मेरे इमाम अहमद रज़ा ख़ां फ़ाज़िल बरेलवी ने मसला शुबा की बुनियाद पर इस्माइल दहलवी के कुफ्र पर शुबा, हाँ बता रहा हूँ, इस्माइल दहलवी के जो है तकफीर करने से जो है सुकूत फरमाया है। और जो मुहक्किकीन की जमात है, जो एहतियात करते हैं मुहतातीन की जमात, उनसे ये कहा गया है कि वो काफिर न कहें। खामोश रहो। मुहतरम सामिईन, अहमद रजा बरेलवी साहब अपनी किताब अल कौकबतुश शहाबिया में अहमद रजा बरेलवी साहब ने अल कौकबतुश शहाबिया में मौलाना शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह को काफिर कहा कि इसने अल्लाह के नबी को काफिर क्या बोलते हैं, गालियां दी हैं। अल्लाह के नबी की शान में ऐसे जो है सरीही सब वो दुश्मनाम के अल्फाज लिखे हैं जो किसी पंडित यहूदी ने भी नहीं लिखी है। और उसी अल कौकबतुश शहाबिया के नीचे लिखते हैं कि उनकी शान में, यानी अल्लाह के नबी की शान में अदना गुस्ताखी भी कुफ्र है। तो हमने अहमद रजा बरेलवी के बकौल मौलाना शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह तो बहुत बड़े काफिर साबित हो गए। अहमद रजा बरेलवी कहता है तो ये बहुत बड़ा काफिर है ना। तो अब अहमद रजा बरेलवी के बकौल जो मौलाना शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह काफिर हो गए। तो हमने शिफा शरीफ की भी इबारत पेश की कि अजमाअल मुस्लिमून इन शाअतहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिर व मन शक्क फी अज़ाबि कुफरी कफर, कि जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करता है, गालियां देता है, ठीक है, वो काफिर है। जो उसके कुफ्र आज़ाम में शक है वो भी काफिर है, ठीक है। तो अहमद रजा बरेलवी ने शक नहीं किया बल्कि साफ इनकार कर दिया कि मैं इस्माइल दहलवी के तकफीर नहीं करता, मैं इसके ऊपर जो है तकफीर का हुक्म ही नहीं करता कि हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले ला इलाहा इल्लल्लाह की तकफीर से मना फरमाया है, इसको इसने हाथ भी नहीं लगाया, ठीक है। दूसरी बात, हमने तमहीद ईमान मा हुस्सामुल हरमैन के सफ़हा नंबर 121 से इबारत पेश की कि अहमद रजा बरेलवी अपना मजहब बतला रहा है, अपना जो है मसलक बतला रहा है, अपना जो है क्या बोलते हैं फतवा दे रहा है कि उलमाए मुहतातीन इन्हें काफिर ना कहें। भाई क्या सरीह अल्फाज में जो अल्लाह के नबी को गालियां देता है उसके कुफ्र में उसको काफिर कहने में एहतियात होती है? मुझे बताए, एहतियात होती है? हरगिज़ नहीं, ठीक है। हो गया जनाब, हो गया। अरे हो गया, अब तो खामोश हो जा अल्लाह के बंदे, ये अल्लाह के बंदे, अरे खामोश होगा अल्लाह के बंदे। जी माशाअल्लाह। सामईन मोहतरम, अब उलमाए मुहतातीन के बारे में इनसे कुछ बन ना सका और ये कुछ जवाब भी नहीं दे सकता। सामईन मोहतरम,
مسئلہ کچھ اس طرح سے ہے کہ میں نے کہا بھی تھا کہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمہ اللہ تعالی علیہ جو ہے مسئلہ شبہ شریعت میں یہ ایک مسئلہ ہے، شبہ کی بنیاد پر جو ہے شریعت نے شبہ کو بھی فوقیت دیا ہے اور فقہ اکرام نے اس کے مسائل بتائے ہیں۔ تو امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنا تو موقف بالکل واضح فرما دیا ہے کہ میرے نزدیک اسماعیل دہلوی کا مسئلہ مثل یزید کا ہے، جیسا کہ امام اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یزید کے کفر پر سکوت فرمایا ہے۔ اب دیکھیں میرے امام نے الکوکبۃ الشہابیہ میں اس کے کفر کو، کفریہ عبارت کو نقل کر کے یہ فرمایا ہے کہ یہ عبارت کفریہ ہے، یہ نہیں فرمایا کہ لکھنے والا کافر ہے، اس لیے کہ کفریہ عبارت تو انہوں نے لکھی لیکن لکھنے کے بعد ان کا توبہ مشہور تھا، اور توبہ کی ان کی حقیقت یہ ہے کہ وہ شبہ کے جو ہے بوجھ تلے دب کے رہ گئے، یعنی کہ شبہ کا جو مسئلہ ہے شریعت میں، ایک ہوتا ہے شبہ فی الکلام، ایک ہوتا ہے شبہ فی التکلم، ایک ہوتا ہے شبہ فی المتکلم۔ تو کیا کہتے ہیں کہ یہ جو اسماعیل دہلوی ہے، ان کا توبہ کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ انہوں نے توبہ کیا تو یہ اس بات کی کوئی قطعی ثبوت دلیل نہیں مل پایا، یا پھر جنہوں نے ان کے توبہ کو بیان کیا ان کے بارے میں بھی شبہ ہے، ان کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے۔ لہٰذا کل ملا کے یہ ہے کہ اسماعیل دہلوی کا جو توبہ مشہور کیا گیا تھا، اس توبہ نامے کی کوئی مضبوط اور ٹھوس دلیل امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی کے سامنے نہیں آیا، لیکن یہ مشہور ہو گیا تھا کہ میرے محترم سامعین، الحمدللہ ہم نے احمد رضا بریلوی کو اس کی عبارات سے اس کو دنیا کا بدترین کافر ثابت کیا۔ اب یہ کہتا ہے منور رضا کی اعلیٰ حضرت نے کیا بولتے ہیں، دیکھیے انہوں نے پھر بدتمیزی کی، اس تھانوی سور کے پیداوار، زنا کے پیداوار، ناجائز نسخے، تم نے کیوں اعلیٰ حضرت کیوں نہیں بولا؟ تم نے تو زنا کا پیدا، سامعین محترم، انہوں نے، میں نے اشرف علی تھانوی کا نام نہیں بگاڑا تھا، ہاں ٹھیک ہے، کاٹ دیے، بس کاٹ دیے، وضاحت کر دیں گے، ان یہ بدتمیز یہ سدھرے گا نہیں۔ ہم کیا بات، تمہارے مولوی کیا بولا تھا؟ تم حکم کس لیے ہو؟ کیا بدتمیزی کی تھی؟ صادق بھائی رک جائیے، صادق بھائی ہم نے صادق بھائی ان سے پوچھے ہم نے بدتمیزی کیا کی ہے؟ تمہارے کس مولوی کو غلط ہم نے بتایا؟ نہیں بھاگ مت، پہلے جواب دے۔ ہم نے تمہارے مولوی کا نام کب بگاڑا؟ ہم نے خاموش رہو، تمہارے مولوی کا نام کب بگاڑا؟ ارے خاموش رہو، تم نے کیوں نام بگاڑا؟ بیچ میں کیوں بول رہے تم نے جو ہے اپنے شرط کی مخالفت کی، کیا میں یار تم کبھی سدھرو، دیوبندی کبھی سدھرے گا نہیں۔ تم نے اعلیٰ حضرت کیوں بولا؟ کیا اعلیٰ حضرت؟ ہاں کیوں کہا تم نے؟ میں نے کہا سور فیلی تھانوی، میں نے کہا شرف فیلی تھانوی یا شرف علی تھانوی، میں نے کہا، لیکن تم نے اعلیٰ حضرت کیوں کہا؟ جملے استعمال کیے ہیں، ان کا کیا کرے گا؟ سامعین یہ بھاگ رہا ہے، دیکھیے چلیے سامعین محترم، ان کا علاج ہو گیا ہے۔ چلیے یہ جو میرے امام پر کفریہ عبارت تو کہا ہے، لیکن اس کے قائل پر جو ہے حکم کفر نہیں لگایا۔ اب دیکھیے یہ عبارات چلیے انہوں نے بدتمیزی کی، اب ان کو سن لے، دیکھیے کیا کہتا ہے یہ۔ سنی علماء جن عبارات کو گستاخانہ کہتے ہیں ان کے قائلین کی بھی تکفیر کرتے ہیں۔ اب منور رضا کی یہ بکواس ہے کہ نہیں ہے؟ منور رضا صادق بھائی آپ ٹائم دیکھیے، ٹھیک ہے سامعین؟ تو اس نے اپنے مجدد صاحب پر جھوٹ بولا، اور اس کا بڑا مولوی کہہ رہا ہے، صاحبزادہ غلام نصیر الدین سیالوی کہہ رہا ہے، جو محقق اہل سنت ہے، علامہ ہے، ٹھیک ہے، وہ کہہ رہا ہے یہ عبارات نہیں خاموش۔ ارے کیوں نہیں ہو گیا؟ مطلب یہ کتنا چلا رہا ہے، بھاگنے کا ارادہ ہے؟ میری باری میں بولا اور کہہ رہا کہ ہو گیا۔ ارے یار تم صفحہ نمبر 364 پر جو ہے یہ نصیر الدین سیالوی لکھتا ہے کہ سنی علماء جن عبارات کو گستاخانہ کہتے ہیں ان کے قائلین کی تکفیر بھی کرتے ہیں۔ منور رضا نے کہا کہ احمد رضا نے شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت کو کفریہ کہا، لیکن اس کے اوپر کفر کا حکم نہیں لگایا، ٹھیک ہے۔ تو سامعین یہ منور رضا کا جھوٹ واضح ہو گیا، یہ کذاب ثابت ہو گیا، اور جو ہے احمد رضا بریلوی بھی کذاب ثابت ہو گیا، کافر ہونے کے ساتھ ساتھ کذاب ثابت ہوا انشاءاللہ۔ اب آئیے دوسری دلیل۔ ارے اب رکے گا،
रुकेगा अरे कैसे, मेरा बढ़वाता वक्त रहेगा। कहाँ हुआ? मेरा वक्त इसीलिए कहाँ हुआ? चलो सादिक मेरा भाई वक्त कहाँ हुआ? इनका शिकस्त का है, आपने बता दिया, इसको आगा किया, ये फजर रुक नहीं तक रहा बोलते है। रहोगे क्या? अब फजर तक बोलते रहोगे हैं? सामईन मोहतरम, कौन बोला इतनी देर से? चलिए रुकिए सादिक भाई। सामईन सामईन मोहतरम हमारी बारी में ये अल्हम्दुलिल्लाह, अरे बोलते ये हैं। सामईन मोहतरम अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने अशरफ अली थानवी के अक़वाल से और इनके दिगर मुफ्तियान इकराम के अक़वाल से माशाअल्लाह। आरिफुल हक्कानी साहब को काफिर साबित किया और मसलक का गद्दार मुझे साबित काफिर किया साबित और किया। इमाम अहमद रज़ा को मुसलमान साबित किया। अब मेरे इमाम ने जो ये नकल इबारत की है, या क्या कहते हैं, इस्माइल दहलवी की, तो इसलिए कि इस्माइल दहलवी मेरे इमाम से पहले के हैं और उन्होंने जब किताबें लिखी थी तब मेरे इमाम उस वक्त उनके रद्द के लिए नहीं आए थे, बल्कि अल्लामा फजल खैराबादी रहमतुल्लाह ताला ने रद्द की थी। लेकिन मेरे इमाम के सामने जब उनकी इबारत आई तो उस ज़माने में इस्माइल दहलवी का तौबा मशहूर किया गया और उस तौबा की हकीकत सामने नहीं आ पाया, क्योंकि इनके जो फतावा रशीदिया है उसमें बिल्कुल बाज़ाब्ता पूछा गया है कि क्या इस्माइल दहलवी साहब ने बिल्कुल तौबा किया। अरे फिर बीच में ये बोल रहा है, फिर बीच में बोल रहा है। तौबा मशहूर होने पर हाँ। अहमद रजा बरेलवी से साबित करो। सामईन मोहतरम, तो हाँ। इनके मौलवी ने रशीद अहमद गंगोई ने कहा कि नहीं, उन्होंने तौबा नहीं किया था, तो इनकी किताब में ये गवाही मौजूद है कि उनका तौबा मशहूर किया गया था। और इमाम अहमद रज़ा ख़ान फाजिल बरेली रहमतुल्लाह ताला जो बहुत बड़े फ़क़ीह थे, उन्होंने जब देखा कि फ़िक़्ह में ये मसला मौजूद है कि शुबा फ़िल कलाम, शुबा फ़िल तकल्लुम, शुबा फ़िल मुतकल्लिम, ये जो मसला है शुबा की जो 3 अक़साम हैं, तो इसी के तनाजुर में इस्माइल दहलवी के तौबा को रखते टाइम हुए नहीं हुआ? जब आपको ठोस सबूत अभी नहीं देख मिला रहा हूँ तो मैं। आपने इस्माइल दहलवी पर सुकूत इख्तियार फरमाया। और सुकूत इख्तियार फरमाने का मतलब ये नहीं होता है कि वो काफिर नहीं कहते या मुसलमान कहते हो हैं, गया, बल्कि उसमें उन्होंने सुकूत खामोश फरमाया है। रहो, बस खामोश रहो। सामईन, इन्होंने कहा है कि आला हजरत की तकफीर इसलिए नहीं की है क्योंकि उनकी तौबा मशहूर हो गई थी। दलील के तौर पर इन्होंने जो है फतावा रशीदिया की इबारत आधी अधूरी पेश की है, आधी क्या, कुछ भी नहीं पेश की, खाली एक टुकड़ा पेश किया है। आगे चलकर मौलाना मुफ्ती रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह उसी फतावा रशीदिया में इसकी तरदीद करते हैं और कहते हैं कि ये अहले बातिल, अहले बिदअत का इफ्तरा है। ठीक है, तो जिस दलील को ये अपना दावा साबित करने के लिए और आला हजरत को बचाने के लिए पेश कर रहा था, उसमें तरदीद मौजूद है। ठीक है, अहले बिदअत का इफ्तरा झूठ उसको करार दिया जा रहा है। अब आइए, ये किताब है हमारे पास अहले क़िबला की तकफीर, इसका मुसन्निफ है मुफ्ती मुतीउर रहमान रिजवी। ठीक है, इसके सफ़हा नंबर जो है 62 पर लिखता है कि जरा इसका हाल तो देखो, जो ना डर महसूस किया, ना नादिम हुआ, ना इस्तगफार किया, ना तौबा की और ना अपनी खता का एतराफ किया, और इसके बाद आने वाले लोग इस पर इसरार करते और झगड़ते रहे। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम। लिखते हैं इससे मुराद नजदियों का सरगना इस्माइल दहलवी है। मुफ्ती मुतीउर रहमान कह रहा है कि इसने तौबा नहीं की है, इस्तगफार नहीं किया है, ये नादिम नहीं हुआ है। ठीक है, तो इनके घर से ये साबित है कि मौलाना शेख रहमतुल्लाह अलैह ने तौबा अरे नहीं हो की गया, है। अब खामोश रहेगा। अब खामोश रहे, अब नहीं, अभी टाइम मेरा वक्त नहीं हुआ। अरे नहीं, यार नहीं, कैसी मेरा वक्त जबरदस्ती नहीं है, हुआ। हकम कह रहे अच्छा, टाइम हो गया, एक कहता नहीं हो रहा है। मैं मुझे एक मिनट बोला है, मुझे जब बताया जाता है टाइम हो गया, मैं खामोश होता हूँ कि नहीं होता हूँ? झूठों पर अल्लाह की लानत हो। 1 मिनट बोला है। सामईन सादिक भाई, सादिक भाई, अब मैंने सादिक भाई शर्त रखी थी कि अगर 2 मिनट में ये खामोश ना हो, शिकस्त का ऐलान करके फोन कर दिया जाएगा। 2 मिनट हुआ, ठीक है, 2 मिनट पहले साबित तो कर। 2 मिनट हुआ ही नहीं। देखो, हाँ, देख रहा हूँ, अरे मैं यार देख रहा हूँ। तुम क्या तेरे 3-3 ऊपर मिनट भरोसा बोल नहीं लेते रहा? हो, सादिक भाई अगर नहीं बोलता फिर भी मैं खामोश रहता हूँ। मत रख, घड़ी देख पहले अपना। हाँ, तो घड़ी देख रहा हूँ। सामईन मोहतरम, अब इनके सवालों का मैं जवाब दे रहा हूँ। सामईन मोहतरम, अब इनको अपनी बात करके भागना है, इसलिए जो है झगड़ा लगाने की जो है कोशिश कर रहा है। अब जो है सामईन मोहतरम, अब ये चुप नहीं होगा। सामईन मोहतरम देखिए, सामईन मुझे बोलने नहीं दे रहा। इसके पास अब कुछ नहीं है। अरे बोलने देगा। हाँ, बोल। सामईन मोहतरम, मेरे इमाम अहमद है। रज़ा ख़ान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह के दौर में तौबा मशहूर हुआ था, और अगर ये इफ्तरा था तो इनके देवबंदी मौलवी ने कैसे सवाल पूछा? पता चला इनके देवबंदी मौलवियों ने अपने इस्माइल दहलवी के कुफ्र को छुपाने के लिए और जिनकी ज़्यादती और उम्मत पर तशद्दुद खुद हकीमुल उम्मत इसके अशरफ अली थानवी ने हिकायत औलिया में लिखा है कि इस्माइल दहलवी हिंदुस्तान में झगड़ा फसाद फैलाने वाला पहला शख्स था। तो उसको बचाने के लिए देवबंदी मौलवियों ने जो है क्या किया कि झूठा तौबा का ऐलान कर दिया। तो मेरे इमाम अहमद रज़ा ख़ान फाजिल बरेलवी जो शरीयत के
پابند تھے، جو شریعت کے اصول کے مطابق چلتے تھے، عمل کرتے تھے، انہوں نے، میں نے جیسے کہ شبہ کی 3 اقسام ہیں، ان کے مد مقابل ٹائم بتانا صادق بریلوی، شریعت ٹائم کے جو بتانا۔ 3 شریعت میں جو، ارے یار چپ، شریعت میں جو شبہ کی 3 اقسام ہیں، انہی کے تناظر میں یہ اسماعیل دہلوی کے توبہ کو رکھ کر کے انہوں نے جو ہے خاموشی اختیار کی اور سکوت فرمایا۔ اب یہ کہتا ہے کہ مفتی متی الرحمان صاحب جو ہیں انہوں نے کہا ہے توبہ نہیں کی، تو اس لیے مفتی متی الرحمان صاحب نے کہا کہ تمہارے رشید احمد گنگوئی نے اس بات کی وضاحت کر دی کہ اسماعیل دہلوی نے توبہ نہیں کی تھی، لہٰذا ہاں اسی لیے مفتی متی الرحمان صاحب نے کہا کہ توبہ نہیں کیا۔ خاموش رہو۔ اب آئیے محترم سامعین، زبردست حوالہ پیش کر رہا ہوں۔ منور رضا خانی کہتا ہے کہ اعلیٰ حضرت نے توبہ مشہور ہونے کے باعث جو ہے مولانا شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کو کافر نہیں کہا ہے۔ اب آئیے احمد رضا بریلوی ہی کی زبانی سن لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ کتاب ہے المعتقد المنتقد اور المعتمد المستند، ٹھیک ہے؟ اس کا مصنف ہے امام اہل سنت اعلیٰ حضرت احمد رضا قادری برکاتی۔ پہلے ایک کام کرو تو یہ حوالہ بھیج دے، یہ خاموش رہو، ابھی بھیج رہا ہوں، حوالہ بھیج رہا ہوں، بھاگنا مت، بھیج رہا ہوں، پہلے غلط مباحث نہ کرو، پہلے پڑھنے دو، غلط مباحث۔ پہلے بھیجو، نہیں بالکل نہیں، تو بھیجو، پہلے بھیج حوالہ بھیج، تب بولنے دوں گا۔ جھوٹ بول کے تو بھاگ جائے گا، ابھی تو جھوٹ بول کے بھاگ جائے گا۔ اب اس کا تو کیا حال سامعین ہوگا؟ محترم، اب میں ان سے پوچھ، ارے اگر حوالہ بھیجے گا، رکیے میں مانتا ہوں جناب، حوالہ پہلے دیجیے، حوالہ ٹھیک ہے، حوالہ میں دے دوں گا۔ ہاں بھیج دوں گا، نہیں بھیجو، نہیں دے دوں گا، نہیں ابھی دینا پڑے گا، میں روک رہا ہوں، حوالہ دیجیے پہلے۔ ٹھیک ہے، بھیج رہا ہوں۔ ہاں بھیجیے پہلے۔